अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू ज़ंजानी टीवी। मैं हूं सैयद मुसाबिर अली ज़ंजानी। हमारा माह जुलाई अगर देखा जाए, माह जुलाई बहुत ही खूबसूरत महीना शुरू होने जा रहा है इस्लामी तौर के ऊपर, क्योंकि माह ज़िलहज का चाँद तुलू होगा। और ना सिर्फ एक इस्लामी चाँद इस महीने में तुलू होने जा रहा है, बल्कि माह ज़िलहज अपने अयाम मुकम्मल करते हुए बिल्कुल जुलाई के इख्तिताम पे मुहर्रम का चाँद भी तुलू होगा। नए इस्लामी साल का चाँद, मुहर्रम का चाँद और अशरे मुहर्रम का आगाज़ होगा। और जुलाई का बिल्कुल आखिरी दिन वो दिन भी बनेगा इस्लामी डेट के मुताबिक, जिस दिन इमाम हुसैन अली मकाम अलैहिस्सलाम की मैदान करबला में आमद होती है। तो इस एतबार से ये पूरा महीना इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि माह ज़िलहज आप लोगों को इल्म है कि यौम अरफा का भी दिन आएगा, कुर्बानी का भी दिन आएगा। सुन्नत इब्राहीमी अलैहिस्सलाम की सुन्नत के मुताबिक चलते हुए पूरी दुनिया में मुसलमान कुर्बानी के जज्बे के तहत ईद मना रहे होंगे। इसके साथ साथ इसी महीने में हमारे पास ईद गदीर का भी दिन आता है, जिस दिन ऐलान विलायत किया गया था मौला अली हज़रत अली करमुल्लाह वजहुल करीम अलैहिस्सलाम का। इसके साथ हमारे पास इसी महीने में बहुत खूबसूरत मज़ीद और ज़्यादा भी इवेंट्स हैं, जिनमें अगर हम लोग देखें तो महीने के पहले ही दिन अक़द है। बीबी फ़ातिमा तो ज़हरा सलाम अलैहा जो कि ख़ातून जन्नत हैं, उनके अक़द के दिन से ज़िलहज की इब्तिदा हो रही है। इसके साथ साथ हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तौबा के कबूल होने का दिन है। आगे बढ़े तो हमारे पास इसी महीने में यौम अरफा का दिन, इसके अलावा ईद का दिन और साथ साथ शहादत भी आती है मुस्लिम बिन अकील की। और इसके अलावा इसी महीने में हमारे पास ईद से चंद दिन पहले शहादत है इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम की। तो इस एतबार से ज़िलहज का माह जुलाई का पहले जो 10 दिन हैं वो तो बहुत ही इम्पॉर्टेंट हो जाएंगे, क्योंकि उसमें कुछ अच्छे अयाम भी आ रहे हैं, कुछ अक़ीदत और एहतराम के साथ मनाने वाले दिन भी हैं, जिसमें शहादत भी है इमाम की, और उसके बाद फिर आगे ईद का त्यौहार भी है। तो आप सभी लोगों को, मेरे ज़ंजानी टीवी की फैमिली को ईद की खुशियाँ भी बहुत बहुत मुबारक हों। लेकिन सही चीज़ जो ईद का मनाने का जज्बा है वो तभी होगा जब आप लोग कुर्बानी के जज्बे को अपने ज़हन नशीर रखेंगे। कुर्बानी का ये जज्बा सिर्फ सुन्नत को पूरा करना नहीं है, ये जज्बा हर उस चीज़ के ऊपर होना चाहिए जो कि आपको अपनी जान से भी ज़्यादा अजीज़ है, क्योंकि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम उसी जज्बे के तहत अपने बेटे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को कुर्बान करने चले थे, जहाँ पे 3 दफ़ा शैतान ने रास्ते में रोका। और उसी सुन्नत को हम लोग पूरा करते हैं हज के दिनों में, जब वहाँ पे शैतान के उन्हीं 3 मुकामात के ऊपर कंकरियाँ मारी जाती हैं। तो इस एतबार से बेसिकली हज पूरे का पूरा सुन्नत इब्राहीमी के अकॉर्डिंगली ही चल रहा होता है। इसके एतबार से देखें तो हमारे पास इसी महीने में जहाँ पे ईद गदीर का दिन आता है, उसके अगले ही दिन शब रुखसती भी है ख़ातून जन्नत बीबी फ़ातिमा ज़हरा सलाम अलैहा की। इसके बाद हमारे पास इसी महीने में कराची की मशहूर व मरूफ़ रूहानी शख्सियत हज़रत अब्दुल्ला शाह गाज़ी के उर्स की तक़रीब का भी इनेकाद होगा, वो भी ईद गदीर के बाद के ही अयाम हैं। और इसके अलावा विलादत है सैयदा मासूमा हज़रत सकीना अलैहिस्सलाम, और उसके साथ साथ ईद मुबाहला भी हमारे पास इसी माह ज़िलहज में मिलेगा, यानी कि माह जुलाई में। तो इस एतबार से माह जुलाई बहुत खूबसूरत है। डे टू डे इवेंट्स इंशाल्लाह आप लोग मेरी डेली वीडियोज़ में देख सकेंगे। वीकली तौर के ऊपर जो इवेंट्स होंगे वो आप लोग मेरी वीकली वीडियोज़ में देख सकेंगे। पूरे महीने में अगर हम लोग देखते हैं तो इसी महीने में नज़ूल भी है सूरह दहर का। तो इस एतबार से ये पूरा महीना बहुत रूहानी तौर के ऊपर खूबसूरत है, और इसी कुर्बानी के जज्बे को अगला माह अगस्त का महीना जो है वो कंटिन्यू करेगा। लेकिन वो कुर्बानी होगी इमाम हुसैन अली मकाम अलैहिस्सलाम की, अपने खानवादे की, अपने बच्चों की, अपने भतीजों की, और इसके साथ साथ अपने असहाब की। तो इस कुर्बानी की ईद को उस कुर्बानी के जज्बे के साथ ज़रूर याद रखिएगा, क्योंकि इसकी फ़ौरन बाद मुहर्रम की इब्तिदा होगी और अशरे मुहर्रम गुजरेगा, और उसमें इमाम हुसैन अली मकाम की भी कुर्बानी के दिन आएंगे। तो आप लोगों को बहुत बहुत एडवांस में ईद उल अज़हा की मुबारकबाद हो। हम लोग पूरे महीने की प्लानिटरी एस्पेक्ट्स को भी इंशाल्लाह कैलकुलेट करते हैं, लेकिन आप लोगों को इल्म है
کہ میری کوشش ہوتی ہے کہ جیسے کہ ویکلی طور کے اوپر آپ لوگوں کو تھوڑا سا جنرلائز بتایا جاتا ہے زوڈک سائن کا کہ جنرلائز کیسے رہیں گے، اور اس میں اسپیکٹس کو شامل نہیں کروں، صرف ایک ڈیٹیلڈ بریف ویو دوں تاکہ ہر فرد کو اس کی سمجھ آ جائے۔ لیکن جو منتھلی پروگرام ہوتا ہے اس میں میری کوشش ہوتی ہے کہ پورے مہینے میں بننے والی چند ایک جو اچھی اور سعد یا کوئی ایسی خراب نظر ہے جس میں احتیاط کی ضرورت ہے، تو اس کو ہم لوگ پلانٹری اسپیکٹس کے اکارڈنگلی ڈسکس کریں۔ انشاءاللہ بہت جلد ماہ اگست سے آپ لوگوں کی بہت فرمائش کے اوپر آپ کو یاد ہوگا کہ ہمارے چینل کے اوپر ٹیرو ریڈر زینیہ پروگرام کیا کرتی تھی، اور بہت سارے لوگوں کی ریکویسٹ بعد میں بھی چلتی رہیں جب انہوں نے کچھ عرصے کے لیے اس پروگرام کو کوئٹ کیا اور اس کی جگہ جو ہے وہ کسی اور نے لے لی، لیکن ابھی دوبارہ سے وہ اپنی سٹڈیز سے فری ہو کے دوبارہ سے پروگرام سٹارٹ کرنے جا رہی ہیں۔ انشاءاللہ ماہ اگست سے آپ لوگ ٹیرو ریڈنگز کے بھی پروگرام زنجانی ٹی وی کے اوپر ضرور سنیں گے، تو اس اعتبار سے بھی آپ لوگ سبسکرائب لازمی طور کے اوپر کر لیں تاکہ جیسے ہی جو ویڈیو ڈیلی بیسس کے اوپر اپلوڈ ہوتی ہے آپ کو اس کا نوٹیفیکیشن لازمی آ جائے۔ تو آئیے بڑھتے ہیں ہم لوگ زوڈک سائنس کے سلسلے کی جانب اور دیکھتے ہیں کہ پورے مہینے کے زوڈک سائنس کیا کہنے جا رہے ہیں۔ ایریز برج حمل، آپ لوگوں کا یہ پورا مہینہ انالائز کیا جائے تو آپ لوگوں کا حاکم ستارہ مریخ تمام ماہ تالے میں رہتے ہوئے قوت فیصلے کو مضبوط بنائے گا، اور نہ صرف مضبوط بنائے گا بلکہ کئی ایک نامکمل اور ادھورے کام بھی آپ لوگ تکمیل دیتے ہوئے نظر آئیں گے، بالخصوص جرت ہمت میں اضافے کی بدولت کئی ایک ذاتی خانگی خاندانی مسائل بڑے مثبت طریقے سے آپ لوگ حل کرنے کی صلاحیت بناتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ اس کے علاوہ ابتدا اور اختتام میں چوتھے وطد العرض کا حاکم چندرما قمر حالت عروج میں رہتے ہوئے یہ ایک نوید خوشی کی دے رہا ہے کہ آپ لوگوں کو پورے مہینے میں آن اینڈ آف خانگی طور کے اوپر خوشحالی ملتی ہوئی نظر آتی ہے، فیملی ممبرز کا تعاون ملتا ہوا نظر آتا ہے، ذاتی پراپرٹی سواری کے گھر کے مسئلے، زمین کے مسئلے، زراعت کے مسئلے کافی حد تک انشاءاللہ اس مہینے میں آپ لوگوں کے لیے حل ہوتے ہوئے نظر آئیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ دیکھا جائے تو آپ لوگوں کو ذہنی طور کے اوپر جہاں پہ فیملی ممبر سے سکون مل رہا ہے، وہیں پہ 5 اور 6 جولائی کو مریخ عطارد تجدید کی خوبصورت نظر بننے کی وجہ سے آپ اپنی صلاحیتوں کو بھرپور طور کے اوپر اویل کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، اور ان چیزوں میں ان صلاحیتوں کو آپ لوگ انپٹ کریں گے جو آپ کے کام کے اغراض و مقاصد ہیں، جو کہ آپ کے بیسیکلی ایسی پورشنز ہیں لائف کے جن میں کوئی نہ کوئی مسئلہ چل رہا ہے، تو آپ لوگ ہر طرح کے مسائل کو حل کرنے کی کوشش کریں گے، کیونکہ ٹیکنیکلٹیز کے حوالے سے آپ کا مائنڈ بہت اچھے آئیڈیاز فراہم کرے گا۔ اس کے علاوہ دیکھا جائے تو 27 اور 28 جولائی کو مریخ عطارد تربی بننے کی ایک تھوڑی سی احتیاط طلب نظر ہے، جس میں آپ لوگوں کو جلد بازی سے رک جانا چاہیے، بحث و تکرار سے رک جانا چاہیے، اور اس کے ساتھ ساتھ کوئی بھی ایسی چیز جو کہ بہت امپورٹنٹ ہے آپ کی لائف کے لیے، اسپیشلی فائنینشلی طور کے اوپر میٹرز ہیں، ان کو قطعی طور کے اوپر آپ لوگوں کو فائنلائز ان 2 دنوں میں نہیں کرنے چاہیے، ورنہ غلط فہمیاں ہو سکتی ہیں اور جلد بازی میں مالی طور کے اوپر کچھ نقصان بھی ہو سکتا ہے۔ تو کوشش کریں کہ تھوڑا سا خاموشی کے ساتھ یہ 2 دن گزاریں، اور بلکہ صدقات دیں تاکہ آپ لوگوں کا پورا مہینہ بھی خوش بخت جیسے گزر رہے، ویسے ہی مہینے کے اختتام میں یہ بننے والی خراب نظر جو ہے وہ بھی بہتر گزر جائے۔ تو آئیے بڑھتے ہیں اگلے زوڈک سائن کی جانب، ٹورس برج ثور، آپ لوگوں کا حاکم ستارہ زہرہ 1 سے لے کے 13 جولائی تک تالے میں حالت عروج میں رہتے ہوئے مضبوط قوت فیصلہ، ذہنی تخلیقی صلاحیتیں نکھرنے کے علاوہ آپ لوگ حالات کی بڑی خوبصورت تصویر کشی کرتے ہوئے اپنی زندگی میں کچھ بہتر اقدامات اور بہتر فیصلے شامل کر سکیں گے۔ آپ کو وسائل بھی بڑھانے کے کئی ایک مثبت مواقع انشاءاللہ ضرور مل پائیں گے۔ اس کے علاوہ 14 جولائی سے اختتام ماہ تک اگر ہم لوگ دیکھتے ہیں تو آپ کے خانہ مال کا حاکم یعنی کہ آپ کا بیسیکلی خانہ مال میں آپ کے ذہن کا حاکم ہونے کی وجہ سے فائنینشلی طور کے اوپر مالی پلاننگ، یا پھر آپ لوگ دور اندیشانہ طور کے اوپر کچھ فائنینشلی طور پر پلاننگز یا کچھ ایسے اقدامات کر سکتے ہیں جو کہ آپ کو مستقبل میں مالی طور کے اوپر بھرپور سیونگز یا مالی طور کے اوپر فوائد دلا سکے۔ اس کے ساتھ اگر ہم لوگ دیکھیں تو 13 اور 14 جولائی کو زہرہ زحل تثلیث کی ایک خوبصورت نظر بننے کی وجہ سے آپ لوگ فرض شناس ہوں گے، فرض شناسی آئے گی، ایمانداری ہوگی، مستحکم فیصلے کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، اور کسی جگہ کے اوپر ڈپلومیسی اپناتے ہوئے آپ لوگ مسائل سے کافی حد تک پیچھا بھی چھڑا سکیں گے۔ اس کے علاوہ جو اہم معاہدے طے ہو رہے ہیں وہ آپ لوگوں کے لیے کافی حد تک خوش بخت ثابت ہوں گے آپ کے کریئر کے اعتبار سے۔ 25 اور 26 جولائی کو زہرہ مشتری تربی بننے کی وجہ سے اس احتیاط طلب نظر میں آپ لوگوں کو تھوڑا سا جلد بازی سے رکنا چاہیے،
ادروائز غلط فہمیاں بڑھ سکتی ہیں، بلا وجہ کا سٹریس ڈپریشن بڑھ سکتا ہے، یا ایسی چیزیں جہاں پہ کچھ دیر کے لیے آپ کو خاموشی اختیار کر لینی چاہیے، وہاں پہ بلا وجہ بحث و تکرار طول پکڑتی ہوئی نظر آتی ہے۔ تو کوشش کریں کہ زندگی میں جو تھوڑے سے ڈرامائی حالات بن رہے ہیں اس کو آپ لوگ صرف بیٹھ کے انجوائے کریں، دیکھیں اور خاموشی اختیار کریں۔ قطعی طور کے اوپر کسی بھی مسئلے میں کودنا ان 2 دنوں میں آپ لوگوں کے لیے بالکل بھی بہتر نہیں ہے، چاہے وہ آپ کا اپنا ہو یا کسی دوسرے کا ہو۔ بلا وجہ پرابلمز بڑھیں گے، رک جائیں گے تو انشاءاللہ ان 2 دنوں کے گزرنے کے بعد ہی چیزیں آپ کی سلجھ جائیں گی، بلکہ ان 2 دنوں میں آپ لوگ حسب توفیق صدقات ضرور دیں۔ 25 اور 26 جولائی کو اگر ہم لوگ دیکھتے ہیں تو یہ وہی 2 دن ہیں جن میں آپ لوگ کسی نئے کام سے بھی اگر رک جائیں تو بہتر ہے، یا اگر کوئی گھر کی تعمیر، شفٹنگ، سفر کا ارادہ ہو اور بہت اشد ضروری ٹریول ہے تو بغیر صدقہ کے آپ لوگوں نے بالکل نہیں کرنا۔ تو ممکنہ طور پر آپ لوگ اپنی زندگی کے کمزور فیصلوں سے محفوظ رہیں گے۔ آئیے بڑھتے ہیں اگلے زوڈک سائن کی جانب، جیمنائی برج جوزا۔ برج جوزا آپ لوگوں کا حاکم ستارہ عطارد اپنی سریع الرفتاری کی وجہ سے، یعنی کہ ایک اپنی فاسٹ سپیڈ کی وجہ سے اس مہینے میں 3 بروج کو کور کرتا ہوا نظر آتا ہے، اور 3 بروج میں یہ جو سیر کرنا رہے گا اس میں آپ کی زندگی میں بہت ساری چیزیں اتار چڑھاؤ کا شکار ہوں گی جن میں مثبت زیادہ ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم لوگ دیکھتے ہیں کہ 1 اور 2 جولائی کو 12ویں میں رہے گا، یہ 2 دن تھوڑا سا آپ لوگوں کے لیے احتیاطن ہے، لیکن جیسے ہی یہ اپنی پوزیشن چینج کر کے 3 تاریخ سے لے کے 18 جولائی تک آپ کے ذہن کے گھر میں، یعنی کہ اسینڈنٹ میں موجود ہوگا، تالے میں موجود ہوگا، تو حالت عروج میں ہونے کی وجہ سے آپ لوگ زندگی کے بڑے خوبصورت اور بہتر فیصلے کر سکیں گے۔ حالات کی بہتر تصویر کشی آپ کو نظر آنا شروع ہو جائے گی، لوگوں کے اصل چہرے پہچاننے کی قابلیت آپ کی بڑھ جائے گی، تو چیزیں آپ لوگوں کے لیے کافی فیوریبل نظر آتی ہیں۔ ممکنہ طور پر اگر ہم لوگ دیکھتے ہیں تو آپ سینسٹیوٹی سے باہر آ جائیں گے، وسعت نظری بڑھے گی، آپ لوگ دور اندیشانہ اقدامات یا فیصلے کرنے کی صلاحیت اور قابلیت اپنی زندگی میں بڑھا سکتے ہیں، کچھ نئے آئیڈیاز یا ریفارمز اپنے کاموں میں انٹروڈیوس کروا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ 19 سے لے کے اختتام ماہ تک اگر ہم لوگ دیکھتے ہیں تو 19 سے لے کے اختتام ماہ تک کے جو ایام ہیں یہ بھی کافی حد تک آپ لوگوں کے لیے سعد اس طور کے اوپر رہیں گے کہ آپ کا خانہ مال میں رہنے والا ہے ذہن کا مالک، جو کہ فائنینشلی طور کے اوپر جو پرابلمز ہیں، مسائل ہیں، ان کو کسی طور کے اوپر سارٹ آؤٹ کر لیا جائے۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم لوگ دیکھیں تو آپ کے بننے والی پلانٹری اسپیکٹس 5 اور 6 جولائی کو عطارد مریخ تجدید کی ایک اچھی نظر بنے گی، جس وجہ سے تخلیقی صلاحیتیں نکھریں گی، حالات میں سدھار لانے کے لیے جو کام کر رہے ہیں اس میں تیزی آ جائے گی، بہتر رسپانسز ملنا شروع ہو جائیں گے۔ 9 اور 10 جولائی کو عطارد مشتری تربیع کی ایک احتیاط طلب نظر ہے، جس وجہ سے آپ لوگوں کو خود اعتمادی میں بیلنس رکھنے کی کوشش کرنی ہے۔ خود اعتمادی میں زیادتی یا کچھ ایسی چیز فی البدی کہہ جانا جس کی حالات اجازت نہیں دیتے یا دوسرے افراد کے مزاج کے اوپر وہ چیز فٹ نہیں بیٹھ رہی، تو تب آپ کے لیے پرابلمز ہو سکتی ہیں۔ تو ان 2 دنوں میں 9 اور 10 تاریخ کو آپ لوگوں کو تھوڑا سا احتیاط لازم رکھنی چاہیے تاکہ چیزیں آپ کی اتنی زیادہ پرابلماتک نہیں ہوں۔ اس کے بعد اگر ہم لوگ دیکھتے ہیں تو 17-18 جولائی کو عطارد شمس حالت کیران میں ہونے کی وجہ سے آپ حالات کے مطابق خود کو ڈھالنے کی کوشش کریں گے۔ آپ کوشش یہ کریں گے کہ کہیں پہ چیزیں بہتر ہو سکتی ہیں اگر آپ کی طبیعت میں تھوڑی سی چینجز لا کے، تو آپ لوگ ان کے اوپر زیادہ فوکس رہتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ 23 اور 24 جولائی کو عطارد مشتری تسلیس بننے کی وجہ سے حالات کی مکمل تصویر کشی کرتے ہوئے آپ لوگ بڑے خوبصورت فیصلے، خوبصورت اقدامات، کچھ ریفارمز اپنے بزنس میں، اپنی زندگی میں شامل کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، جو کہ آپ کے لیے کافی حد تک انشاءاللہ مثبت ثابت ہوں گے۔ 27 اور 28 جولائی کو دیکھا جائے عطارد مریخ تربیع ہونے کی وجہ سے یہ دوبارہ 2 احتیاط طلب دن ہیں جس میں آپ لوگوں کو رک جانا چاہیے بحث و تکرار سے، کسی بھی طور کے اوپر اہم انویسٹمنٹ سے، یا کوئی ایسے فیصلے جو کہ بیس کر رہے ہیں آپ کے کریئر کو، کاروبار کو، آپ کے فیملی میٹرز کو، ایسے فیصلوں سے بھی ان 2 دنوں میں رک جائیں تو چیزیں آپ کی بہتر ہو سکتی ہیں۔ تو آئیے بڑھتے ہیں اگلے زوڈک سائن کی جانب، آپ کا حاکم ستارہ چندرما قمر کینسیرینز۔ آپ لوگوں کا یہ پورا مہینہ اگر ہم لوگ دیکھتے ہیں تو 1، 2 اور 3 جولائی کو، اس کے علاوہ مہینے کے اختتام میں 28، 29 اور 30 جولائی کو آپ لوگوں کا لارڈ پلانٹ چاند حالت عروج میں رہے گا، جبکہ 23، 24 اور 25 جولائی کو حالت شرف میں ہونے کی وجہ سے یہ پورے مہینے کے وہ خوشبخت دن ہیں جن میں آپ لوگوں کے ہر طرح کے مسائل انشاءاللہ سارٹ آؤٹ ہوں گے۔ اور سب سے خوبصورت چیز یہ ہے کہ ابتدا اور اختتام یہ 2 اچھی کیفیت بننے کی وجہ سے یہ اس چیز کی بھی نوید ہے کہ پورے مہینے میں بھی آپ لوگوں کی ذہنی صلاحیتیں بہت اچھی رہیں گی،
बहुत बेहतर परफॉर्म करते हुए नज़र आते हैं, मुस्तकिल मिजाज नज़र आते हैं, चीज़ों को कंटिन्यूटी के साथ लेके चलने की काबिलियत बढ़ा सकते हैं, कुछ नई चीज़ें भी शामिल कर सकेंगे। हर तरह के मसाइल, चाहे वो रिश्तों में हो, काम में हो, करियर में हो, आप लोगों की इवन सेहत में ही क्यों ना प्रॉब्लम्स हो, आप लोग उसको बेहतर तौर के ऊपर इजाफी तवज्जो के साथ जल्द और बेहतर अंदाज में हल करने की काबिलियत बनाएंगे। इसके अलावा देखा जाए तो आप लोगों की मजबूत सलाहियतें और मजबूत क़ुव्वत फ़ैसला इस चीज़ की भी यकीन दही करता हुआ नज़र आता है कि आपके रिश्ते बेहतर हो जाएं, आप लोगों के मुस्तकबिल की जो प्लानिंग्स हैं या जो चीज़ आप लोगों ने प्लान ऑलरेडी कर रखी है उसमें आप लोग भरपूर तौर के ऊपर कामयाबी हासिल करें और मुमकिन तौर के ऊपर कुछ मजहबी तौर के ऊपर रूहानियत के अतबार से भी मशागल आपकी ज़िंदगी में बढ़ते हुए नज़र आएंगे। इसके अलावा देखा जाए तो यकम से लेकर 13 जुलाई तक आप लोगों की ज़िंदगी में काफ़ी हद तक सियासी समाजी रवावत में बढ़ावा आएगा। आप लोगों के सोशली तौर के ऊपर लिंक्स जहाँ पे खूबसूरत हैं वहीं पे आपकी ज़िंदगी में कुछ नए लोग शामिल हो रहे हैं। इवन आपके जो ऐसे बहन भाई जो कि आपसे एज में बड़े हैं उनसे आपको फेवर्स मिल सकती हैं, या ज़ाती बिजनेस अगर आप लोग कर रहे हैं तो वहाँ से आप लोगों को फेवर्स मिलती हुई नज़र आएंगी। मतवक्को तौर के ऊपर आपकी कुछ अधूरी ख्वाहिशात भी इस दौरान पूरी हो सकेंगी। 17-18 जुलाई को शम्स अतारत किरान बनने की वजह से आप लोग नए कारोबारी मुआहदे कर सकते हैं, कुछ नए एग्रीमेंट्स कर सकते हैं जो कि आपके बिज़नेस से रिलेटेड हों, आपके करियर से रिलेटेड हों। तो ओवरऑल ये पूरा महीना आपके लिए काफ़ी हद तक इंशाल्लाह ज़हनी तौर पर पुरसकून और खूबसूरत गुजरेगा। तो आइए बढ़ते हैं अगले ज़ोडिक साइन की जानिब। लियो बुर्ज असद, आप लोगों का हाकिम सितारा शम्स यकम से लेकर 16 जुलाई तक 11वें बैतुल उम्मीद होने की वजह से हल्का अहबाब में वसअत, आपकी दरीना ख्वाहिशात की तकमील और दूसरों से मुंसलिक आपके जितने भी काम हैं उनमें जल्द और बेहतर अंदाज में तकमील पा जाना शामिल नज़र आता है। इसके अलावा इब्तदाई माह की सितारों की खूबसूरत नशिस्त के सबब आप लोगों के आमदन, कारोबार, मुलाजमत, नसीब यावरी हो जाने से रुके हुए काम या बैरून मुल्क से लिंकअप जितनी भी ख्वाहिशात हैं या रूहानी सफ़र की भी ख्वाहिश हो तो इस महीने में चीज़ें आपके लिए मुस्बत होंगी। कोर्ट कचहरी लिटिगेशंस या फिर फैमिली मेम्बर के साथ या विरासती तौर के ऊपर जो लड़ाई झगड़े प्रॉब्लम चल रहे हैं या कहीं से रुके हुए पैसे मिलने हैं और वो रुके हुए हैं, मिल नहीं रहे, तो इस महीने में डिमांड करने से चीज़ें बेहतर होंगी। इसके अलावा इस पूरे महीने में आपकी ज़िंदगी से कुछ ऐसे लोग भी निकल सकते हैं या मंजर आम के ऊपर आ सकते हैं जो कि आपसे अंदर ही अंदर किसी भी तौर के ऊपर जेलसी फैक्टर रखते हैं। ये भी एक मज़बूत चीज़ है आप लोगों के लिए और एक्सपेंसेस आप लोगों के लिए काफ़ी कम हो रहे हैं इंशाल्लाह इस महीने में। इसके अलावा देखा जाए तो 17-18 जुलाई को शम्स अतारत किरान होने की वजह से आप लोग काफ़ी मजबूत क़ुव्वत फ़ैसला के हामिल नज़र आते हैं। आपकी शख्सियत में सहर अंगेज़ी नज़र आती है। दूसरे अफराद किसी न किसी तौर के ऊपर आपकी तरफ रुजू कर सकते हैं या आपके अंदाज़े गुफ्तगू से मुतासिर हुए बगैर ना रह पाएंगे। तो पूरा महीना आप लोगों के लिए ओवरऑल एक मज़बूत और खुशबख्त महीना होगा। आइए बढ़ते हैं अगले ज़ोडिक साइन की जानिब। विर्गो बुर्ज शुमला, आप लोगों का हाकिम सितारा अतारत यकम और 2 जुलाई को 9वें बैतुल नसीब जबकि 3 से लेकर 18 जुलाई तक 10वें वतदुल समा में रहते हुए आप लोगों की इज़्ज़त, करियर, वक़ार, रुतबे, ज़ाती बिज़नेस या फिर आप लोगों के दूसरों से लिंक्स को डेवलप करता हुआ नज़र आता है। बिलख़ुसूस कुछ नए कारोबारी मुआहिदे जो कि आप लोग फाइनलाइज़ करना चाहते थे और वो नहीं हो पा रहे थे, तो इस महीने में बहुत सारी चीज़ें आप लोगों की इंशाल्लाह फाइनलाइज़ होंगी और इसी महीने में ऐसे लोग जो कि मुलाज़मत के ख्वाहां हैं और हस्ब मंशा मुलाज़मत के लिए कोशिशें कर रहे हैं तो वो भी कोशिश करेंगे तो कामयाबी मिल पाएगी। इसके अलावा 19 से लेकर 31 जुलाई तक अतारत 11वें बैतुल उम्मीद होने की वजह से कुछ दरीना ख्वाहिशात के ऊपर आप लोग वर्किंग करना शुरू करेंगे कि चीज़ें आपकी बेहतर हो जाएँ। सोशल लिंक्स आपके ग्रो करेंगे, कुछ नए लोग ज़िंदगी में शामिल होना शुरू होंगे और मुमकिन में से ये कोशिश होगी कि आप लोग काफ़ी हद तक ज़िंदगी में कामयाबियाँ समेट सकें और उसमें कामयाब भी रहेंगे क्योंकि लोगों का मदद और ताउन मिलता हुआ नज़र आएगा। इसके अलावा आप लोगों की 2 और 3 जुलाई को अतारत ज़ुहुल तस्लीस बनने की वजह से मसाइल को बड़ी संजीदगी के साथ हल करते हुए नज़र आते हैं। अपनी ज़िंदगी को मसाइल से पाक करने की कोशिश करेंगे और कोशिश ये रहेगी कि कहीं ना कहीं पे चीज़ें मुस्बत हो जाएँ। 5 और 6 जुलाई को अतारत मरीख तजदीस बनने की वजह से तख्लीकी महारत निखरेगी, आप लोगों का क्रिएटिविटी लेवल बढ़ेगा जिस वजह से काम की मेयार और दूसरों के साथ मिल के काम करने की जो कैपेबिलिटी है वो भी इंक्रीज़ करती हुई नज़र आएगी और इवन दूसरों को कुछ पर्सनल ज़िंदगी को बेहतर बनाने के लिए आइडियाज़ भी प्रोवाइड कर सकता है।
اس کے علاوہ 9 اور 10 جولائی کو دیکھا جائے تو عطارد مشتری تربیت کی ایک تھوڑی سی احتیاط طلب پلانٹری اسپیکٹس ہونے کی وجہ سے خود اعتمادی میں بیلنس رکھنے کی کوشش کریں، کیونکہ تھوڑا سا زیادتی آپ لوگوں کے کانفیڈنس لیول میں آپ کے کچھ کاموں کے بگاڑ کا اندیشہ ہو سکتی ہے۔ تو کوشش کریں کہ تھوڑا سا چیزوں کو بیلنس رکھنے کی کوشش کریں اور بلا ضرورت اوائڈ کریں بحث کرنے کی یا دوسروں کو مشورہ دینے کی جب تک ڈیمانڈ نہ کیا جائے، اور بلا وجہ جو ہے دوسروں کے پرابلمس کو اپنے سر لینے کی لمیٹیشنز میں رہیں گے تو چیزیں آپ لوگوں کے لیے مثبت رہیں گی۔ اس کے علاوہ دیکھا جائے تو 17-18 جولائی کو عطارد شمس کیران ہونے کی وجہ سے حالات کے مطابق خود کو ڈھالنے کی، چینج کرنے کی، نیچر میں تبدیلی لے کے آنے کی قابلیت بڑھتی ہوئی نظر آئے گی، جس وجہ سے بہت ساری پرابلمز آٹومیٹکلی طور کے اوپر انشاءاللہ ختم ہو جائیں گے۔ 23 اور 24 جولائی کو عطارد مشتری تسلیس کی خوبصورت نظر ہونے کی وجہ سے آپ لوگ حالات کے مطابق بڑے خوبصورت فیصلے کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، چاہے آپ ملازمت پیشہ ہیں، خاتون خانہ ہیں، اسٹوڈنٹ ہیں، پارٹنرشپ پہ کام کر رہے ہیں، بزنس کر رہے ہیں، ایز اے فری لانس کام کر رہے ہیں، کسی بھی طور کے اوپر آپ کی شعبہ ہے زندگی سے آپ لوگ منسلک ہیں، آپ اپنی سطح کے اوپر اپنی زندگی میں بڑے خوبصورت فیصلے کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، ریلیشن شپ کے اعتبار سے، کریئر کے لحاظ سے اور زندگی مسائل سے محفوظ بنانے کے لیے۔ اس کے علاوہ آخر میں اگر ہم لوگ دیکھتے ہیں تو 27 اور 28 جولائی کو عطارد مریخ تربی کی ایک احتیاط طلب نظر ہونے کی وجہ سے بحث مباحثے اور کچھ اختلافات جنم لے سکتے ہیں، تو کوشش کریں کہ ان ایام کو صدقات کی ریمیڈی سے محفوظ بنائیں اور بلا وجہ کی بحث سے اوائڈ کریں۔ آئیے بڑھتے ہیں اگلے زوڈک سائن کی جانب۔ لیبرا، برج میزان۔ برج میزان کے حامل لوگ، آپ لوگوں کا حاکم ستارہ زہرہ یکم سے لے کے 13 جولائی تک 8ویں بیت الخوف میں ہونے کی وجہ سے ہر طرح کے فیصلے اور اقدامات کرنے سے پہلے آپ لوگوں کو اچھی طرح سوچ سمجھ لینا چاہیے، اور اگر آپ کی زندگی میں کوئی مخلص فرد شامل ہیں ان کے ساتھ لازمی طور کے پر مشورہ کریں۔ اس کے علاوہ ایک دفعہ اپنے تمام تر کیے گئے فیصلے، مشورے، اقدامات ان کو نظر ثانی ضرور کریں۔ اس کے ساتھ ساتھ دیکھا جائے تو 14 جولائی سے اختتام ماہ تک زہرہ 9ویں یعنی کہ بیت النصیب ہونے کی وجہ سے مذہب، روحانیت، فلاحی کام، تعلیم کے اعتبار سے جتنی پرابلمس ہیں ان کو حل کرنا یا حصول تعلیم کے لیے بیرون ملک سفر کے اغراض و مقاصد کے لیے بھی کوششیں کی جا سکتی ہیں۔ اس کے علاوہ دیکھا جائے 13 اور 14 جولائی کو زہرہ ذوال تثلیث بننے سے فرض شناسی، ایمانداری، مستحکم فیصلے اور ڈپلومیسی کے تحت آپ لوگ کافی اہم معاہدے کرتے ہوئے نظر آتے ہیں اور مسائل کا حل یقینی لے آئیں گے۔ اس کے علاوہ 25 اور 26 جولائی کو زہرہ مشتری تربی کی ایک احتیاط طلب نظر بننے کی وجہ سے جلد بازی سے رک جانا اور جلد بازی میں حالات کا غلط تعین کر کے غلط رخ کی طرف مڑ جانا آپ لوگوں کے لیے تھوڑا سا پرابلمٹک ہو سکتا ہے۔ تو چیزوں کو تھوڑا سا تحمل مزاجی سے بہت ہی سکون کے ساتھ لے کے چلیں اور کوشش کریں کہ قطعی طور کے اوپر کوئی جلد بازی آپ کے معاملات میں شامل نہ ہوں۔ آئیے بڑھتے ہیں اگلے زوڈک سائن کی جانب۔ اسکارپینز، برج عقرب۔ آپ لوگوں کا حاکم ستارہ مریخ تمام ماہ چھٹے بیت المرج میں ہونے کی وجہ سے ہر طرح کے فیصلے، اقدامات سے پہلے نظر ثانی ضرور کریں یا پھر بزرگوں سے مشورہ لازمی طور کے اوپر کریں، کیونکہ جذباتی طور کے اوپر اور جلد بازی میں کچھ ایسے معاملات یا اقدامات ہو سکتے ہیں جو کہ آپ لوگوں کے لیے اتنا زیادہ بہتر نہیں ہے۔ کمزور فیصلوں میں بعد میں پشیمانی سے بہتر ہے کہ پہلے سے چیزیں ڈسکس کر لیں، شیئر کر لیں، آپ لوگوں کے لیے چیزیں مثبت رہیں گی۔ 5 اور 6 جولائی کو مریخ عطارد تجدید ہونے کی وجہ سے تکنیکی مسائل حل کرنے کی صلاحیت بڑھے گی، زندگی میں مسائل کافی حد تک آپ لوگ کم کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، اور اس کے علاوہ 27-28 جولائی کو مریخ عطارد تربی بننے کی وجہ سے اس دوران بھی ماہ کے اختتام میں بھی جلد بازی اور کمزور فیصلوں سے بچنے کے لیے، محفوظ رہنے کے لیے یا تو پہلے سے کی گئی پلاننگز کو مد نظر رکھیں یا پھر دوسروں کے تجربات سے استفادہ حاصل کریں، بجائے اس کے کہ خود سے نئے تجربات کریں اور وقت اور پیسے کا ضیاع ہو۔ آئیے بڑھتے ہیں اگلے زوڈک سائن کی جانب۔ سیجیٹیریس، برج قوس۔ آپ لوگوں کا حاکم ستارہ مشتری تمام ماہ بدستور چوتھے وطد الارض رہتے ہوئے 29 جولائی سے حالت رجت میں آئے گا، تو یہ تمام ماہ خوشحالی، خوشبختی، زمین، جائیداد، سواری اور خانگی طور کے اوپر خوشحالی کا انشاءاللہ سما فراہم کرے گا۔ اس کے علاوہ آپ لوگوں کا یہ پورے مہینے میں ستاروں کی دیگر اہم نشست بننے کی وجہ سے سفر، محبت، اولاد اور ملازمت کے اعتبار سے بھی یہ پورا مہینہ کافی حد تک آپ لوگوں کے لیے خوشبخت ہوگا۔ 9 اور 10 جولائی کو مشتری عطارد تربی ہونے کی وجہ سے خود اعتمادی میں زیادتی کے سبب غیر مستحکم اقدامات اور فیصلے کرتے ہوئے تھوڑا سا آپ لوگوں کو احتیاط برتنی ہے اور بحث و مباحثے سے گریز کریں۔
इसके अलावा इस पूरे महीने में मज़ीद जो नज़रात बन रहे हैं 23 और 24 जुलाई को मुश्तरी अतारत तजदीस की खूबसूरत नज़र बनने की वजह से क़ुव्वत फ़ैसला बढ़ेगी, चीज़ों को बेहतर तौर के ऊपर हल करने की तरफ आप लोगों की रग़बत रहेगी और मामलात ज़िंदगी आप लोग काफ़ी हद तक मसाइल मुश्किलात से इंशाअल्लाह बाहर निकाल लेंगे। 25-26 जुलाई को मुश्तरी ज़ोहरा तरबी होने की वजह से हर तरह के फ़ैसले इक़दामात से पहले आप लोगों ने अच्छी तरह सोच या प्लानिंग करनी है और दूसरों की मुशावरत को शामिल रखते हुए सदक़ात दे के इक़दामात करने हैं, क्योंकि ये 2 अय्याम इतने ज़्यादा कुछ साद नज़र नहीं आते। आइए बढ़ते हैं अगले ज़ोडिक साइन की जानिब। कैप्रिकॉर्न बुर्ज जर्दी, आप लोगों का हाकिम सितारा ज़ुहल तमाम माह हालत रजत में होने के सबब 1 से लेकर 12 जुलाई तक दूसरे खाने माल में रहने के बाद 13 जुलाई से इख्तिताम माह तक हालत अरूज में आ जाने के सबब माली लेन देन फाइनेंशली तौर के ऊपर जितने मैरिट्स हैं उनमें एहतियात के अलावा आप लोग हर तरह के फ़ैसले और इक़दामात से थोड़ा सा मुखलिसीन से मुशावरत ज़रूर करें और अपनी सोच को इस्तेमाल करने की बजाय दूसरों के मशवरों को ज़्यादा प्रेफर करें। आप लोगों की ज़िंदगी में काफ़ी हद तक चीज़ें इंशाअल्लाह मस्बत होंगी। इब्तदाई माह में ज़ोहरा के 5वें खूबसूरत नशिस्त हमरा अतारद होने के सबब इजहार मोहब्बत या रोमानवी ज़िंदगी में दरपेश मुश्किलात का ख़ात्मा और मोहब्बत को शादी पर मुंतहा करने के लिए भी कोशिशें काफ़ी हद तक इंशाअल्लाह मुस्बत साबित होंगी। इसके अलावा 2-3 जुलाई को ज़ुहल अतारत तस्दीस की खूबसूरत नज़र होने की वजह से दानिशमंदा इक़दामात और फ़ैसले बिलख़ुसूस मसाइल का बड़ी संजीदगी से आप लोग हल निकालने की सलाहियत रखे हुए नज़र आएंगे, जिसकी वजह से आपकी ज़िंदगी से इब्तदाई माह से काफ़ी हद तक दूसरों की मुशावरत के तहत और अपनी कुछ प्लानिंग्स के अकॉर्डिंगली आप लोगों के मसाइल ज़िंदगी से काफ़ी हद तक इंशाअल्लाह कम होना शुरू होंगे। 13-14 जुलाई को ज़ुहल ज़ोहरा तस्लीस की एक खूबसूरत नज़र होने की वजह से अहम कारोबारी मकासद पूरे होते हुए नज़र आते हैं। सफ़र का इरादा बन सकता है या काम में खूबसूरती और उसके मेयार को निखारने की वजह से दूसरे अफराद की तरफ से पजीराई मुमकिनात में से रहेगी। आइए बढ़ते हैं अगले ज़ोडिक साइन की जानिब। एक्वेरियंस बुर्ज दलब, आप लोगों का हाकिम सितारा एक्वेरियस, आप लोगों का हाकिम सितारा ज़ुहल की पूरे महीने अगर हम लोग देखते हैं प्लानिटरी एस्पेक्ट्स को, तो हालत रजत में रहते हुए 1 से लेकर 12 जुलाई तक तो ताले में रहेगा और उसके बाद 13 जुलाई से 31 जुलाई तक 12वें में चला जाएगा, जिसकी वजह से ये पूरा महीना आप लोग हर तरह के फ़ैसलों से पहले मुशावरत ज़रूर करें। फाइनेंशली तौर के ऊपर, ख़ानगी तौर के ऊपर, सवाई के लिहाज से, घर के लिहाज से, रिश्तों के एतबार से, औलाद के एतबार से, रोमानवी ज़िंदगी में, मुलाज़मत की ज़िम्मेदारियों में या फिर अपने बिज़नेस में कुछ रिफ़ॉर्म्स लेके आनी है, कुछ नए मुआहदे, नए तजर्बात शामिल करने हैं, तो तब भी दूसरों के फ़ैसलों के बग़ैर ये महीना गुजारने से इज्तनाब बरतें और वक्तन फ़वक्तन सदका लाज़मी तौर के पढ़ें। इसके अलावा देखा जाए तो हर तरह के फ़ैसलों को नज़र-ए-सानी करने के बाद फिर आप लोग लेके चलेंगे तो मुश्किलात कम से कम रहेंगी। मुमकिनात में से अगर हम लोग देखते हैं कि आप लोग अगर रोमानवी ज़िंदगी में हसासियत कम करना चाहते हैं, तो उसके लिए थोड़ा-सा एक्सप्रेसिव होना पड़ेगा। आप लोगों को कम्युनिकेशन गैप को कम करना पड़ेगा, तभी मामलात ज़िंदगी मुस्बत होंगे। 2-3 जुलाई को ज़ुहल तारत तस्लीस बनने की वजह से काफ़ी हद तक मुस्बत इक़दामात कर सकते हैं, कुछ सोच में मुस्बत पहलू उजागर रहेंगे, तो कोशिश करें कि इन 2 अय्याम में अपने पूरे महीने की प्लानिंग्स लाज़मी तौर के ऊपर कर लें, क्योंकि आपने प्रैक्टिकलिटीज़ के हवाले से या रिश्तों के लिहाज से करनी है। इसके अलावा देखा जाए तो 13-14 जुलाई को ज़ुहल ज़ोहरा तस्लीस होने की वजह से कुछ अहम काम तो सिमट जाएंगे, लेकिन आप लोगों को कुछ चीज़ों में बेहतरी लेके आने के लिए थोड़ा-सा डिप्लोमेसी अपनानी पड़ेगी और मामलात ज़िंदगी कुछ तौर के ऊपर आपको खामोशी से गुज़ारने पड़ेंगे, तो तभी फ़ेवर्स आप लोगों को पूरे महीने में वक्तन-फ़वक्तन मिल सकते हैं। आइए बढ़ते हैं लास्ट ज़ोडिक साइन की तरफ। स्पाइसेस बुर्ज हौर, आप लोग का हाकिम सितारा मुश्तरी तमाम माह ताले में रहते हुए 1 से 28 जुलाई मुस्तकीम, जबकि 29, 30 और 31 जुलाई को हालत रजत में होने की वजह से हर तरह के फ़ैसले, इक़दामात और अमली मुआहदे, मुलाज़मत और कारोबार में तब्दीली रजत के ज़माना में बिल्कुल मत करें। कोशिश करें कि 1 से 13 जुलाई का जो आप लोगों का कारोबारी सफ़र है, उसमें कोई तजदीद करनी है, रिफ़ॉर्म्स करनी है, नई चीज़ें शुमार करनी है, नए मुआहदे करने हैं, उस दौरान कर लें तो आप लोगों के लिए चीज़ें मुस्बत होंगी। या सफ़र अगर कर रहे हैं किसी भी ख़ास मकसद के तहत, तो सफ़र भी वसीला सफ़र शुमार होगा। दूसरों की फ़ेवर्स मिलना शुरू होंगी, अज़ीज़ व अक़ारिब की तरफ से मुस्बत इक़दामात देखने नसीब होंगे। 2 से लेकर 18 जुलाई तक आप लोग को इज़्ज़त मिलती हुई नज़र आती है अपने रिश्तों से, चाहे वो दोस्त हों, चाहे वो अज़ीज़ हों, चाहे वो फैमिली मेम्बर्स हों, चाहे वो काम की जगह के ऊपर आपके कोलीग्स हों। काफ़ी हद तक आप लोगों के लिए मुस्बत चीज़ें हफ़्ते के पहले 15 दिन तक बहाल रहती हुई नज़र आएंगी।
9-10 जुलाई को मुश्तरी अदालत तरबी होने की वजह से खुद एतमादी में ज़्यादती के सबब आप लोग कुछ ऐसे इकदामात या ऐसे फ़ैसले कर सकते हैं जो नहीं करने चाहिए। चीज़ों को रोक लेना आपके लिए निस्बतन बेहतर होगा। इसके अलावा देखा जाए तो 23-24 जुलाई को मुश्तरी अदालत तजदीस होने की वजह से हालात की मुकम्मल तस्वीर कशी करते हुए मुस्बत और मुस्तहकम फ़ैसले कर सकेंगे और मुमकिनात में से इस महीने के इख्तिताम को ना सिर्फ खूबसूरत बनाएंगे बल्कि अगले महीने के भी काफ़ी हद तक इक़दामात आप लोग प्लान आउट करते हुए नजर आएंगे। कोशिश करें कि जो भी चीज़ें फाइनलाइज़ कर रहे हैं उनको एक दफ़ा नज़र-ए-फ़ानी ज़रूर करें। मुझे उम्मीद है कि मेरी आज की इस वीडियो से आप लोगों ने पूरे महीने को बड़ी खूबसूरती से प्लान आउट किया होगा। आप सभी लोगों को एडवांस में ईद उल अज़हा की बहुत-बहुत मुबारकबाद हो। अपना ख़्याल रखिएगा। इंशाअल्लाह बशर्ते ज़िंदगी आप लोगों से फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।